Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Our next topic is public expenditures. Analysis of efficiency of public expenditure. Public expenditure is the flow of financial means within the public budget system. ठीक है? Thus, the funds are allocated within the state fiscal functions. They stick to the principle of being non-refundable and non-equivalent. Public expenditure is covered by public income, possibly including debt tools. पब्लिक एक्सपेंडिचर ये होता है कि जो एक बजट होता है गवर्नमेंट की तरफ से, जो बजट अनाउंस किया जाता है हर साल, उस बजट के अंदर जो पब्लिक की तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से जो एक्सपेंडिचर होगा वो क्या होता है, हमारा पब्लिक एक्सपेंडिचर होता है. ठीक है. जो स्टेट्स के फिस्कल फंक्शंस को, जो माली हिसाब के, स्टेट के जो मुल्क के माली हिसाब को जो कंट्रोल कर रहा होता है, वो हमारा पब्लिक एक्सपेंडिचर होता है. ठीक है. अब ये क्या होते हैं, दे आर नॉन रिफंडेबल एंड नॉन इक्विवेलेंट. वो इक्वल भी नहीं होते और वो नॉन रिफंडेबल होते हैं. ठीक है. जब वो एक बंदा उनको पे कर दे तो वो उसके नॉन रिफंडेबल होते हैं, उसको वापस वो पे बैक नहीं किए जाते. अब पब्लिक एक्सपेंडिचर ये आते कहां से हैं, इनको कवर कहां से किया जाता है, ये मतलब इनकी इनकम कहां से जनरेट होती है, ये जो टूल्स होते हैं गवर्नमेंट के पास अपनी रेवेन्यू जनरेट करने के लिए, इनको मोस्टली वहां से जनरेट किया जाता है. As the role of the state increases, then in addition to funding state institutions, there is higher need of also funding public projects or even completing public expenditure programs. अब जैसे जैसे स्टेट बढ़ती जा रही होती है, स्टेट का फंक्शंस बढ़ते जा रहे होते हैं, स्टेट अपने फंक्शंस को भी रेगुलेट कर रही है. मिसाल के तौर पे अपने मुलाजमीन को तनख्वाहें दे रही है, डिफेंस एक्सपेंडिचर है, डेट पेमेंट है. तो उसी तरह स्टेट क्या कर रही होती है, अपने जो पब्लिक प्रोजेक्ट्स लगा रही होती है, कहीं पे रोड बनाना है, डैम्स बनाने हैं, तो उनको भी कंप्लीट करने के लिए गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर होना होता है. This is not related only to public funds operations, but they are also connected with a certain specific target. अब इनका मकसद क्या होता है, लाजमी नहीं है कि सिर्फ पब्लिक फंड ऑपरेशन के साथ ही इनका काम किया जाए, लेकिन एक खास टारगेट अचीव करना भी इनका मकसद होता है. मिसाल के तौर पर डैम्स बनाने हैं, आप वहां के लिए क्या करते हो, फंड्स जनरेट करते हो, लोग फंड्स डोनेट करते हैं, डोनेशंस होती हैं, ये इसका एक का हिस्सा होता है. पब्लिक एक्सपेंडिचर क्लासिफिकेशन. अब जो पब्लिक एक्सपेंडिचर होता है, जो गवर्नमेंट की तरफ से खर्चा होता है, उसका माली खर्चा होता है, उसके दो हिस्से होते हैं, दो ग्रुप्स होते हैं. एक होता है गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर्स और एक होता है ट्रांसफर्स. गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर क्या होता है, डिवाइडेड बाय इट्स करेक्टर इनटू गवर्नमेंट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर. जो गवर्नमेंट का अपना खर्चा होता है और जो गवर्नमेंट की अपनी इन्वेस्टमेंट होती है, ठीक है, ये गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर होता है. गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट एंड गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर इज कॉल्ड एज गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर. कंजम्पशन एंड गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट इज कॉल्ड एज गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर. जो गवर्नमेंट का अपने कंज्यूम हो गया, उसने लोगों को तनख्वाहें दे दी, ये कंजम्पशन है गवर्नमेंट की. ठीक है. और उसके अलावा गवर्नमेंट ने इन्वेस्टमेंट कर ली किसी प्रोजेक्ट के अंदर, वो क्या है, गवर्नमेंट की एक्सपेंडिचर है. But also for public projects and public expenditure programs. In this case, the state performs its allocation of fiscal functions. ठीक है. उसके अलावा जो पब्लिक प्रोजेक्ट्स होते हैं, रोड्स होते हैं, डैम्स होते हैं, इनके ऊपर जो खर्चा होता है, ये भी गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर होता है. ट्रांसफर्स क्या होते हैं, ट्रांसफर आर फ्लो ऑफ पब्लिक फंड्स फ्लोइंग फ्रॉम द स्टेट टू वेरियस इकोनॉमिक एंटिटीज. जो गवर्नमेंट के अकाउंट से निकल के जो डिफरेंट माली इदारों को जो पैसा जा रहा होता है, वो ट्रांसफर्स होते हैं. ठीक है. स्टेट डजंट एक्सपेक्ट एनी कंसिडरेशन, so this means non-equivalence in public finance. Therefore, transfers are sometimes called negative taxes. ट्रांसफर को हम क्या कहते हैं, नेगेटिव टैक्सेस भी कह सकते हैं. Transfers may influence people's behavior regarding their efforts for reaching a certain level of income, either by work or by investment. Transfer means the performance of state redistribution fiscal functions. जो स्टेट के redistributional फिस्कल फंक्शंस हैं, जो पैसे की तरसील का जो निज़ाम है मुख्तलिफ इलाकों के अंदर, मुख्तलिफ सेक्टर्स के अंदर, वो क्या होता है, ट्रांसफर्स होते हैं. ठीक है. A similar character as transfer is contained in tax allowance. It is
in fact a tax income which the state doesn't wish to collect and subsequently send back to a given economic entity in the form of transfers. جو گورنمنٹ کی طرف سے مختلف اکنامک ایکٹیویٹی اینٹیٹیز کو جو پیسہ جا رہا ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ ٹرانسفرز ہوتی ہیں. مثال کے طور پہ گورنمنٹ پرووائڈ کر رہی ہے سبسڈیز. ٹھیک ہے، اب سبسڈیز کیا ہیں؟ سبسڈیز نیگیٹو ٹیکسز ہیں. جیسے ہمارے پاس اگزامپل ہے، گورنمنٹ ہر سال نیٹکو کی فارم میں جو ہمارے ناظرین ایریاز ہے، گلگت بلتستان ہے، وہاں پہ گورنمنٹ ایک ہیوج اماؤنٹ پرووائڈ کر رہی ہے اس کی سبسڈیز کی. اب یہ جو ٹرانسفرز ہے اس کے بدلے میں گورنمنٹ کو کچھ پیسہ تو نہیں مل رہا ہوتا، لیکن الٹا گورنمنٹ کی طرف سے ایکسپینڈیچر ہو رہا ہوتا ہے. صرف کس کے لیے؟ عوام کی بہتری کے لیے. عوام کی بہتری کے لیے. جب عوام کی بہتری ہے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ ایک پبلک پروجیکٹ ہے، تو پبلک ایکسپینڈیچر بھی ہے. ٹرانسفر کے اندر جب گورنمنٹ کسی خاص علاقے کے اندر کچھ سبسڈی پرووائڈ کر رہی ہے کسی بزنس اینٹیٹی کو، جس طرح ہم نے پہلے بھی اگزامپل دی تھی کہ اگر وہاں پہ کوئی ادارہ ہے جو کام کر رہا ہے جابس کرینے کے لیے، جیسے کوئی فرم ہے، کوئی انڈسٹری ہے، وہ کیا کر رہی ہے؟ لوگوں کو جابس پرووائڈ کر رہی ہے. جب وہ لوگوں کو جابس پرووائڈ کر رہی ہے تو اس سے کیا ہوگا؟ جتنی جابس گورنمنٹ پرووائڈ کرے گی اتنی وہ ادارہ پرووائڈ کرے گا، اتنا گورنمنٹ کے اوپر برڈن کم ہوگا. تو گورنمنٹ کیا کرتی ہے؟ اس کو پرووائڈ کرتی ہے سبسڈی ویجز کی فارم میں. اور سم ٹائم گورنمنٹ اس کو سبسڈی اس لیے بھی پرووائڈ کر رہی ہوتی ہے کہ جو چیزیں وہ پروڈیوس کر رہے ہیں وہ مارکیٹ میں وہ سستے داموں بیچیں. جس طرح ہم نے اگزامپل دی تھی شوگر کی، فلور ملک کی، گورنمنٹ ان کو پرووائڈ کر رہی ہوتی ہے سبسڈیز تاکہ کاسٹ ان کی کم ہو جائے اور وہ کیا کریں؟ اپنی شوگر کو ایکسپورٹ بھی کریں، ہمارا بجٹ ڈیفیسٹ بھی کم ہو، ہمارا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے وہ بھی کم ہو، اور ہمارا جو لوگوں کی جابز ہیں وہ بھی زیادہ ہو، اور لوگوں کو جو مارکیٹ میں جو چیزیں مل رہی ہیں وہ سستے داموں میں ملیں. سو اٹ واز آور ٹاپک پبلک ایکسپینڈیچر. پبلک ایکسپینڈیچر کے اندر دو ہیں ہمارے پاس ٹائپس. ایک ہے ہمارے پاس پبلک ایکسپینڈیچر ان دا فارم آف گورنمنٹ ایکسپینڈیچر. گورنمنٹ ایکسپینڈیچر میں جو گورنمنٹ کے اخراجات ہوتے ہیں، کنزمپشن ہوتی ہے، جو فکس کنزمپشن ہوتی ہے گورنمنٹ کی، ہر حال میں اس نے اپنے ملازمین کو تنخواہیں دینی ہوتی ہیں، اپنے ادارے چلانے ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو گورنمنٹ کی انویسٹمنٹ ہو رہی ہوتی ہے، گورنمنٹ فیوچر میں کسی فورکاسٹ کر کے کسی چیز کو، اس کے لیے اپنی ابھی جو گورنمنٹ پیمنٹ کر رہی ہے وہ کیا ہے؟ گورنمنٹ کی طرف سے گورنمنٹ کی انویسٹمنٹ ہے. مثال کے طور پہ گورنمنٹ نے ایک ڈیم بنایا، اس ڈیم سے گورنمنٹ کو پتا ہے کہ فیوچر میں ہمیں اس کا ریٹرن ملے گا. اٹ از انویسٹمنٹ بائی دا گورنمنٹ. تو اس کے بعد کیا ہے؟ ٹیکسز ہے، ٹرانسفرز ہیں. ٹرانسفرز کو نیگیٹو ٹیکسز بھی کہا جاتا ہے. جو گورنمنٹ پیسہ دے رہی ہوتی ہے مختلف علاقوں میں مختلف وجوہات کی وجہ سے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ان دا فارم آف سبسڈی، تو وہ کیا ہوتی ہیں؟ بزنس کو پروموٹ کرنے کے لیے، انویسٹمنٹ کو پروموٹ کرنے کے لیے، لوگوں کی بہتری کے لیے جو گورنمنٹ کام کر رہی ہوتی ہے، پیسہ سیل آؤٹ کر رہی ہوتی ہے، ٹرانسفر کر رہی ہوتی ہے، اس کے بدلے میں گورنمنٹ کو مل نہیں رہا ہوتا کچھ بھی، وہ کیا ہوتا ہے؟ گورنمنٹ کی ٹرانسفرز ہوتی ہیں. تو اٹ از دا پبلک ایکسپینڈیچر جو کہ گورنمنٹ کے مالیاتی خرچے ہوتے ہیں، اس کو ہم پبلک ایکسپینڈیچر کہتے ہیں. آئی ہوپ آپ کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا.